बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सदीक जान साहब। इमरान खान साहब का जो दौर था तकरीबन 3.5 पौने 4 साल के दुरानिए पर मुश्तमिल दौर था। उस दौर में यकीनन उनसे सियासी गलतियां भी हुई और उसके अलावा उन्होंने बेहतर को काम भी किए होंगे और जो मुख्तलिफ उन्होंने प्रोजेक्ट्स भी स्टार्ट किए होंगे और पॉलिटिक्स में जो उन्होंने रोल अदा किया उससे मुतल्लिक बात करेंगे। लेकिन अगर इस सब को मैं नैरो डाउन कर दूं तो उनको मैं ले आऊं 5 ऐसी गलतियां कौन सी थी जो खान साहब को महंगी पड़ गई, जो उनके इक़्तिदार में उनसे नहीं होनी चाहिए थी। तो वो आज हम सदीक जान से जानेंगे। सदीक जान साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। अगर मैं आपसे पूछूं 3.5 साल या पौने 4 साल के इक़्तिदार में इमरान खान से ऐसी कौन सी 5 गलतियां हो गई कि जो आपको भी लगता है, तो आप बड़े उनकी हामी बज़ाहिर आपका जो नहीं, हाँ बज़ाहिर नहीं, वाकई उनका हामी है। तो आपका यानी कि जो होते हैं क्वेश्चंस भी होते हैं, आपकी वीलॉग्स भी होते हैं, क्योंकि आप प्रो लग रहा होता है कि इमरान खान साहब है। तो आपको ऐसा क्या लगता है कि जो 5 गलतियां उनसे नहीं होनी चाहिए थी? देखिए, बिल्कुल इंसान है और गलती इंसानों से होती हैं। कोई शख्स जो है वो गलतियों से पाक नहीं होता। और फिर इमरान खान साहब ज़ाहिर है अपनी बहुत सारी गलतियों का एतराफ़ भी करते हैं। मिसाल के तौर पे इमरान खान साहब ने इस बात का एतराफ़ किया कि उन्होंने टिकट गलत दिए थे। इमरान खान साहब ने इसका एतराफ़ किया कि उनको विनिंग हार्सेस को उस तरह से पार्टी में नहीं लेना चाहिए था। इमरान खान साहब ने इस बात का एतराफ़ किया कि उनको लोटों को इस तरह से पार्टी में इकट्ठा नहीं करना चाहिए था। तो यानी इमरान खान साहब अपनी गलतियों का एतराफ़ भी करते हैं। इमरान खान साहब ने एतराफ़ किया कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर का नाम इस्टेब्लिशमेंट ने दिया था। इमरान खान ने जो है वो एतराफ़ किया इस तरह की बहुत सारी जगहों के ऊपर जहांगीर तरीन साहब के वाले से। वो ठीक या गलत, वो गलती का एतराफ़ ठीक कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, लेकिन वो एतराफ़ तो कर रहे हैं कि यार ये मेरी गलती है। मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब की जो सबसे बड़ी गलती मैं समझता हूँ वो ये है कि गैर मुंतखब अफराद को अपने गिर्द ज़्यादा जगह देना, और जो मुंतखब अफराद हैं, जो हल्कों की सियासत करते हैं, जो जिनका एक सियासी कद काट था, उनको उस तरह से इंपॉर्टेंस अपने गिर्द ना देना। देखें, पार्लिमानी निज़ाम में अगर आपने चलना है तो उसकी कुछ ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, उसकी कुछ अपने तकाज़े हैं, उसके साथ अपने चलना है। हाँ, अगर आप इसको सदारती निज़ाम बना दें, फिर इमरान खान साहब जो कर रहे हैं वो टेक्नोक्रेट्स को लेके आए और बिठाएं और वो कर सकते हैं। और मैं खुद सदारती निज़ाम का हामी हूँ। मैं समझता हूँ सदारती निज़ाम ही इस मुल्क को मसाइल से निकाल सकता है, ये पार्लिमानी निज़ाम नहीं निकाल सकता। पार्लिमानी निज़ाम में क्या मसला होता है? पार्लिमानी निज़ाम में मसला ये होता है कि आपने जनाब वो किया है, आपने बंदों को लेके आए हैं, तोड़ के लाए हैं, अब आपने उनको वजारतें देनी है। वो अहल है नहीं, आपने उसको वजारत देनी है। एक ग्रुप आया है, आपने उसको oblige करना है। कल को वो आपको ब्लैकमेल कर रहे हैं तहादी और या विनिंग हार्सेस, आपने उनको उनकी बात मानी है। को ब्यूरोक्रेसी में तब्दीलियाँ आपने करनी है, आपने को फंड देने, मतलब आप चौधरीयों को गुजरात और ये सारा एरिया दिया हुआ था कि 4-5 जिले मर्जी करें, 4-5 जिले दिए हुए थे उनको। तो बात ये होती है कि ये वो चीज़ें हैं जो कि आपको कंप्रोमाइज़ पे करने पड़ते हैं। ये पार्लिमानी हमारे सिस्टम की खबासत है, ये गलाजत है, ये इसके नेगेटिव चीज़ें हैं। लेकिन आपने इसके अंदर रहना है तो इसके साथ फिर आपको कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। लेकिन मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब को इसमें अगर अपने गिर्द पॉलिटिकल जो फेसेस हैं ज़्यादा बड़े, उनको रखते। देखें, आप बहुत से इख्तलाफ तहरीक इंसाफ के ज़ाहिर हुए और फिर वो अलग भी हो गए जहांगीर तरीन, लेकिन जब तक जहांगीर तरीन थे तो वो बहुत से लोगों को मैनेज कर रहे थे पॉलिटिकली। जब वो गए उसके बाद होना क्या चाहिए था, जैसे नून लीग करती है। नून लीग क्या करती है, उन्होंने हर डिवीज़न अपने एक बंदे को दिया हुआ होता है। ख्वाजा सादिर रफ़ीक साहब को एक डिवीज़न दिया हुआ है, ख्वाजा आसिफ को एक डिवीज़न दिया हुआ है, फ़लाँ को एक डिवीज़न दिया हुआ है, फ़लाँ को एक डिवीज़न दिया हुआ है कि भाई ये डिवीज़न आपने देखना है। अब होता क्या है, वो उस डिवीज़न के जो MNAs MPs हैं वो उसको बताते हैं, उससे बात नहीं बनती, उससे ऊपर को बंदा होता है उसको बताते हैं। यानी एक्सट्रीम जो नून लीग के दौर में होता था ना, वो होता था कि इसहाक डार तक बात पहुँच जाए, मियाँ साहब तक बात ही पहुँचती थी, तो वो मिलते ही नहीं थे किसी से, मियाँ नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ। MNAs MPs को क्या चाहिए, नीचे ही मामला हल कर लेते थे खुद ही। MNAs MPs को क्या चाहिए, काम चाहिए, मसाइल हल हो, थाना कचहरी वो सारे मामला। अच्छा, यहाँ पे यह है कि आप उनको इमरान खान साहब की बरह इतनी ज़्यादा नहीं थी, उनके साथ तारुफ नहीं था, इतना मिलना मिलाना नहीं था, इतनी बातचीत नहीं थी। यहाँ तक कि मुझे एक MNA मिले 1.5 साल बाद तहरीक इंसाफ के दौर के, कहते हैं मुझे आज तक इमरान खान साहब बाई फेस नहीं जानते कि मैं उनका MNA हूँ। मतलब इस तरह की सूरत हाल। फिर जो हल्के की सियासत करके आ रहा होता है ना, वो गैर मुंतखब अफराद, चाहे वो जितना भी काबिल हो, उसको वो कुछ भी नहीं समझता। वो कहता मैं 1 लाख वोट लेके आऊँ, मैं 1.25 लाख, मैं 1.5 लाख वोट लेके बैठा हो, एक तरफ शहबाज गिल साहब बैठे हो, वो शहबाज गिल को क्या समझेगा, वो कहेगा यार तू। अच्छा, हो सकता है कि शहबाज गिल साहब बहुत सिंसियर हो इमरान खान साहब के साथ,
اس سے زیادہ سنسیئر ہوں. لیکن میں نے کہا نا کہ یہ گراؤنڈ ریالٹی ہے کہ آپ نے ان کو پہلا میں سمجھتا ہوں غیر منتخب افراد کو زیادہ رول دینا اور پولیٹیکل فیسز بڑے اس طرح سے ارد گرد نہ ہونا جو پولیٹیکلی چیزوں کو ڈیل کر سکیں. ہوتا کیا رہا ہے پھر بعد میں آپ نے دیکھا جب بجٹ کا موقع آتا تھا, جب قانون سازی کا موقع ہوتا تھا, 3 دن کے لیے عمران خان صاحب پارلیمنٹ میں بیٹھ جاتے تھے. ہر ایم این اے آ رہا ہے, تصویریں بن رہی ہیں, ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور وہ اپنی شکوے شکایتیں کر رہے ہیں. تو یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, پولیٹیکل فیسز ہونے چاہیے. دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو یعنی بہت ساری باتوں میں ٹھیک ہے لیڈرشپ فیصلہ کرتی ہے, لیکن آپ کی جو ایک کیبنٹ کچن کیبنٹ سمجھیں جو بھی وہ تگڑی ہونی چاہیے, اس میں فیسز اچھے ہونے چاہیے اور وہ آپ ڈیسیژنز ان کے مشاورت سے آپ کر رہے ہوں, ان کی بھی آپ سن رہے ہوں. تیسرا یہ ہے کہ جو تحریک انصاف کا سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ انٹرنل جو لڑائیاں ہیں اس کو وہ اس طرح سے کم نہیں کر سکے, جو انٹرنل گروپنگ ہے. پھر ایک اور جو ہے ٹکٹوں کی تقسیم کے لیے ایک زبردست بورڈ ہونا چاہیے, بڑا میرٹ پہ ٹکٹیں دینے والا بورڈ ہونا چاہیے. پھر ایک میں ان کی بڑی غلطی جو سمجھتا ہوں وہ ہے میڈیا سے لڑائی. دیکھیں 2 ہی چیزیں ہوتی ہیں, یا تو آپ آ کے اور پی ایم ڈی اے ٹائپ کوئی چیز لے آتے, آپ میڈیا کو اکاؤنٹیبل کرتے اور آپ جیسے کہتے ہیں نا کہ رگڑ دیتے جو فیک نیوز دے رہے ہیں, آپ پورا جکڑ دیتے. پھر آپ کہتے کہ میں کوئی کمپرومائز نہیں کروں گا, جو فیک نیوز دے گا یہ چیزیں ہوں گی. اور آپ قانون لانے کی کوشش کرتے تھے, صحافی تنظیمیں اٹھتی تھیں, پروپیگنڈا کرتی تھیں, دباؤ بڑھاتی تھیں, اٹیک کرتی تھیں, 2 مہینے ہائپ رہتی تھی, آپ ذلیل ہو کے اور پھر پیچھے ہٹ جاتے تھے. آپ نے نہ ان کے ساتھ پوری طرح تعلق بنایا میڈیا کے ساتھ, نہ آپ نے پوری طرح اکاؤنٹیبل کیا. آدھا تیتر آدھا بٹیر رہے آپ. اس کا نقصان کیا ہوا, آپ کی پہلے دن سے میڈیا نے مخالفت شروع کر دی. اس سے نقصان یہ ہوا کہ میڈیا اگر آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا اور چیزیں کر رہا ہوتا آپ کے انیشیٹو, میڈیا نے آپ نے جب اشتہار نہیں دیا, انہوں نے آپ کے انیشیٹوز نہیں بتائے, ہیلتھ کارڈ جن چیزوں کو. نون لیگ کا دیکھیں نا کچھ بھی نہیں ہے. شہباز شریف صاحب صبح جی 6 بجے 7 بجے جاتے ہیں, پورا میڈیا جی ایک اعلان کیا یہاں پہ کوئی پل شل گر گیا تو شمالی علاقہ جات میں پتہ نہیں کہاں پہ, یس کردو والی سائڈ پہ پتہ نہیں کہاں پہ, شہباز شریف نے کہا جی فوراً بناؤ, سارا دن چینل جی شہباز شریف نے نوٹس لے لیا, یہ وہ یہی وہ چیزیں کرتے ہیں. تو عمران خان صاحب کا میں سمجھتا ہوں یہ چند بڑی جو ہے وہ غلطیاں تھیں. باقی آج وہ یہ ضرور کہ وہ آپ اپنی طرف سے یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے بہت ساری باتیں اسٹیبلشمنٹ کی مانی جو ان کو نہیں ماننی چاہیے تھیں, جیسے کہ وہ کہتے ہیں اسد عمر کو ہٹانا اور یہ وہ ساری چیزیں. لیکن میں اس میں تھوڑا سا میں یہ سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے اس وقت وہ ایک پیج پر تھے اداروں کے ساتھ اور ادارے ان کے لیے بہت کچھ کر رہے تھے اور اس وقت ایک پیج پر تھے, تو ظاہر ہے ان کو یہ باتیں ماننی پڑی. لیکن یہ پولیٹیکل جو غلطیاں ہیں میں نے بتا دیا, غیر منتخب افراد کو امپورٹنس دینا, میڈیا کے ساتھ لڑائی کرنا اور ایک بیوروکریسی کو غلط طریقے سے ڈیل کرنا. بیوروکریسی کی اپنی ایک سیاست بھی ہے, ان کا اپنا وہ پورا ان کا عمران خان صاحب نے کیا کیا آتے ہی بیوروکریسی کو کہا کہ جو میرے ایم این ایز ایم پیز ہیں چور ڈاکو لٹیرے ہیں. میرے ایم پی سے مراد یہ ہے کہ یہ جو سیاستدان ہیں سارے آپ نے میرٹ پہ کام کرنا ہے. اس سے نقصان کیا ہوا, سب تو ایماندار نہیں ہیں, گنے چنے لوگ ایماندار ہیں. وہ کام جو ایم این ایز ایم پی ایس کی سختی پر جو بیوروکریسی ہے وہ ان کے سختی پر ان کی سفارش پر 20-30 ہزار لے کے کر دیتے تھے اور باقی ان کی سفارش ہوتی تھی. وہی 2 نمبر کام انہوں نے 2-2 لاکھ لے کے کرنے شروع کر دیے, کیونکہ ایم این ایز ایم پی ایس کا رول خان صاحب نے جو ہے وہ کم کر دیا. بلکہ کام کیا کر دیا, سنتے ہی نہیں تھے کوئی ان کی بات. چلیں اب اللہ کرے اپنی ان غلطیوں سے خان صاحب سیکھیں, اور ہم بھی یہ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکلی آپ چیزوں کو سیکھنا چاہیے. جتنے بھی سیاسی جماعتیں سیکھتی ہیں تو اس سے پاکستان آگے بڑھتا ہے. مجھے اور صدیق جان کو دیجیے اجازت, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.